अस्सलाम वालेकुम। नबूवत का 13वां साल शुरू हो चुका था और ये वो साल था जिसमें इस्लाम का अहम तरीन फ़ैसला होने वाला था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत के 13 साल गुजार चुके थे मक्का शहर के अंदर। कुफार के मज़ालिम को एक अरसे तक बर्दाश्त किया मुसलमानों ने, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल अहम तरीन फ़ैसले किए। उनमें से एक फ़ैसला ये था कि मुसलमानों को आहिस्ता आहिस्ता मूव फॉरवर्ड कर दिया जाए मदीना के अंदर। लेकिन ये काम इतना स्लो प्रोसेस में हुआ कि कुरैश को इतनी ज़्यादा तशवीश ना हुई। लेकिन जब उनको ये पता चला कि मक्का के अंदर सिर्फ 3 लोग रह गए हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, तो उन्होंने कहा क्यों ना हम इनके बारे में एक सख्त फैसला करें। उन्हीं दिनों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के बारे में ख्वाब आया और आपको अल्लाह ताला का चूँकि हुक्म हो गया, नबी का ख्वाब भी वही होती है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ये हुक्म दिया कि अनकरीब हम हिजरत कर जाएंगे। ये बात पहले तय हो चुकी थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान। अब कुरैश दारुन नदवा के अंदर इकट्ठे हुए। एक मशवरा गाह थी उनकी जिसमें वो बड़े अहम मशवरे किया करते थे। उसमें अबू जहल, उतबा, शैबा और बड़े बड़े कुफ़ार जमा हुए। उन्होंने कहा कि क्या किया जाए इनका, क्योंकि इन्होंने अपना अच्छा खासा असर रसूख बना लिया है मदीना के अंदर और वहाँ पर जितने भी लोग हैं वो उनमें से अक्सर लोग मुसलमान हो चुके हैं। खबर इनके पास पहुँच रही थी। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कुफ़ार ने मुख्तलिफ मशवरे दिए। किसी ने कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माअज़ल्लाह हाथ पाँव बांध कर कैद में डाल दिया जाए। किसी ने कहा कि इनको जिलावतन कर दिया जाए। तो अबू जहल ने एक मशवरा दिया। उसने कहा ऐसा करते हैं कि हर कबीला जो मक्का के अंदर मौजूद है उसका एक एक जवान आए, उसका एक ग्रुप बनाते हैं, उस ग्रुप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए माअज़ल्लाह पीछे लगा देते हैं। चुनांचे ऐसा हुआ। इस फैसले पर सब लोगों ने इत्तेफाक किया और उनका मानना ये था कि चूँकि हर कबीले का एक एक फ़र्द, एक एक जवान इसमें शामिल होगा, बनु हाशिम का कोई एक शख्स अगर हम मार देंगे तो चूँकि बनु हाशिम सबसे बदला नहीं ले सकेंगे, इसलिए इस सूरत पर सभी ने इत्तेफाक कर लिया। चुनांचे एक रात जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का बिल्कुल क्लियर हुक्म हो गया और आपने इरादा फरमा लिया हिजरत का, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को बुलाया और फरमाया कि ए अली, आज रात तुम मेरे बिस्तर पर सो जाना। ये कुछ अमानतें हैं, ये अमानतें कुछ लोगों की हैं जो यहाँ मक्का के रहने वाले हैं। उन लोगों की अमानतें उनको वापस करके कल तुम आ जाना और मैं आज हिजरत करके मदीना जा रहा हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुजूर के बिस्तर पर लेट गए। कुरैश तब तक आपके घर का मुहासरा कर चुके थे, हर तरफ से तलवारें और तीर लेकर खड़े थे। लेकिन जब बहुत रात हो गई तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर निकले और चूँकि उनको इस बात का इल्म नहीं हुआ कि किस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से चले गए। बहुत को तो नींद आ गई, लेकिन जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजर कर चले गए फिर उनको समझ आई सुबह के वक्त कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जा चुके हैं। जैसे ही वो घर के अंदर घुसे तो देखा कि हज़रत अली हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उन्होंने पकड़ा और जाके खाना काबा के अंदर कैद कर दिया। गुस्से से लाल पीले कुरैश ने एक और फैसला किया कि अगर कोई शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबी हज़रत अबू बकर को जिंदा या मुर्दा पकड़ेगा तो उसे एक खून बहा का इनाम मिलेगा, यानी तकरीबन 100 ऊँट। ये बहुत बड़ी रकम थी। तो बड़े लोग इस इनाम को हासिल करने के लिए भी निकल खड़े हुए। सुराक़ा बिन जाशम भी उन्हीं में से एक था। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हज़रत अबू बकर के पास उस रात को तशरीफ़ लाए। आप और जनाब अबू बकर 2 ऊँटनियों पर सवार हुए और आप चल दिए। चलने से पहले हज़रत अस्मा जो कि हज़रत अबू बकर की बेटी थी, उन्होंने आपके लिए खाना एक कपड़े को फाड़ कर उसके अंदर बांध दिया और आपके साथ दे दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाब अबू बकर दोनों आप जबल सौर की तरफ तशरीफ़ ले गए। जब आप जबल सौर पहुँचे तो जबल सौर के अंदर एक गार थी जिसे गार सौर कहा जाता है। ये बहुत तंग गार थी। इस गार में आपने 3 दिन और 3 रातें गुजारी। गुजारा यूँ हुआ करता था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे ये आपके लिए सारा दिन मक्का में रहते, वहाँ से ये ख़बरें मालूम करते कि क्या क्या मामला चल रहा है, क्या क्या फ़ैसले हो रहे हैं, क्या क्या बातें हो रही हैं, और शाम को हुजूर के लिए कुछ खाने पीने का भी ले आते और ये ख़बरें भी पहुँचाते और बताते कि क्या क्या अरब के लोग सोच रहे हैं आपके बारे में। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ग़ुलाम सुबह सुबह आपके लिए बकरियों का दूध लेकर आता जिसे आप नोश फरमाते। 3 दिन और 3 रातें इस तरह आपने गुजारी। कुरैश के लोगों ने भी अंदाज़ा लगाना शुरू कर दिए कि किस तरफ गए होंगे। जब उनको पता चला कि हिजरत कर चुके हैं तो वो भी जबल सौर की तरफ आ निकले। गार सौर के इतने करीब पहुँच गए कि अगर वो झुक कर देखते
تو غار کے اندر ان کی نظر پڑ جاتی، چنانچہ ان لوگوں کو کچھ نہ ملا اور وہ واپس چلے گئے۔ اور اگلے ہی دن صبح عبداللہ بن عریقت نامی ایک شخص جو کہ نان مسلم تھا، اس کو حضرت ابوبکر نے کچھ رقم دی، چونکہ بڑا ماہر تھا رستوں کا علم رکھنے میں، اس لیے اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ چلنا پڑا۔ راستے میں بے شمار جگہوں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا، اور یہ راستے آج بھی حجاج کے راستے میں آتے ہیں۔ جب بھی حاجی حج کرنے جاتے ہیں وہ انہی رستوں سے گزر کر جاتے ہیں۔ مدینہ کے راستے کی طرف جاتے ہوئے رسول اللہ نے بے شمار جگہوں پر قیام کیا، وہاں کچھ دیر رکے، کہیں پر نماز پڑھی، یعنی بہت ساری جگہوں پر وقفہ کیا۔ سراقہ بن جاشم جو کہ قتل کے انعام کی رقم لینا چاہتا تھا، وہ بھی آپ کے پیچھے نکل آیا، لیکن آپ کو نقصان پہنچانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رعب اور آپ کا جلال دیکھ کر اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی، اس نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ سراقہ بن جاشم نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ ایسا کریں کہ مجھے ایک امن کا معاہدہ لکھ دیں۔ یہ امن کا معاہدہ اس بات کی دلیل ہوگا کہ آپ امن چاہتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ بھی اختلاف نہیں چاہتے اور آپ جنگ بھی نہیں چاہتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کی ایک تحریر لکھوا کر اسے دے دی۔ سراقہ وہ واپس لے گیا۔ اب حالات یہ تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف کے بہت قریب پہنچ چکے تھے۔ مدینہ کے قریب ایک وادی جسے قباء یا عالیہ کہا جاتا ہے، وہاں پر سب سے پہلے آپ نے قیام فرمایا۔ یہاں حضور 14 دن رکے۔ یہاں پر ایک جگہ تھی جو سیدہ ام کلثوم کی چھوڑی ہوئی جگہ تھی، یہاں اس جگہ پر مسجد قباء تعمیر کی گئی سب سے پہلے، اور یہاں پر اسلام کی تعلیمات کا باقاعدہ آغاز ہوا، یعنی اسٹیبلش طریقے سے جو آغاز ہوا وہ یہ، اس لیے اس کو اسلام کی سب سے پہلی مسجد کہا جاتا ہے، مسجد قباء کو۔ اس مسجد کے قیام میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی حصہ لیا۔ جب آخری دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے تو آپ نے جمعہ پڑھایا، اور یہ اسلام کا پہلا جمعہ تھا۔ اس میں آپ نے خطبہ بھی دیا اور اسلامی تعلیمات کو بھرپور طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ اب زیادہ کثرت جو لوگوں کی تھی وہ مدینہ شہر کے اندر تھی، تو حضور اس طرف چلے۔ 14 دن کے بعد جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شہر کی طرف جا رہے تھے تو کیا منظر ہوا کہ انصار اور مہاجرین، ان کی بڑی تعداد، عورتیں، بچے، جوان، بوڑھے، سبھی حضور کا استقبال کرنے کے لیے تیار تھے۔ ایون یہودی بھی نکل آئے دیکھنے کے لیے کہ کون تشریف لا رہے ہیں۔ لوگ دف بجا رہے تھے، بچیاں یہ گا رہی تھی، طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ بے شمار لوگوں نے یہ ارادہ کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمان نوازی کا شرف انہیں ملے، حتیٰ کہ انہوں نے قرعہ اندازی کی، اور قرعہ کے اندر نام حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکلا، اور آپ نے وہاں پر 7 ماہ قیام فرمایا۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں پر آج مسجد نبوی ہے۔ اسی کے ساتھ حجرے تعمیر کیے گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے لیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجروں کی تعمیر کے فوراً بعد حضرت زید اور ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو مکہ بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں اور آپ کی بیویوں کو لایا گیا، اور حجرہ عائشہ ہی وہ جگہ ہے جہاں پر آج گنبد خضرا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بھی اسی جگہ پر ہوا۔ ناظرین کرام، ہجرت مدینہ ہمیں بہت سارے سبق دیتی ہے۔ ہجرت مدینہ کا بیسک پرپس یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی جگہ پر جائیں جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت ہو، جہاں پر اسلام کو صحیح طریقے سے پریکٹس کیا جا سکے اور کوئی تنگ نہ کرے، مسلمانوں کو کوئی اذیت نہ دے، اور ریاست کا جو قیام ہے وہ بھی بعد میں عمل میں آیا۔ بنیادی طور پر یہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر عبادت کی آزادی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سارے صحابہ جا چکے تھے، انصار اور مہاجرین۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ کو ہجرت مدینہ کا تصور سمجھ آیا ہوگا۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کے سامنے کلیئرٹی کے ساتھ اسلام کا صحیح پرسپیکٹو پیش کریں اور سیرت کو عہد بعہد آپ کے سامنے رکھیں، تاکہ پتہ چلے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے اسلام کو پھیلایا اور کیسے اس کی تبلیغ ہوئی اور کیسے ہم تک اسلام پہنچا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا۔ آپ کس کے بارے میں کیا رائے ہے، ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اب میں ملوں گا آپ سے کہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔